अब आज शेरशाह खान की बेल हियरिंग थी और हमारी फैमिली भी मौजूद थी, सारे लॉयर्स भी, वकला भी मौजूद थे और जज साहब भी आके बैठ गए। तो जो यहाँ पे डीएसपी हैं जावेद, जो कि वो इन्वेस्टिगेशन टीम की तरफ से थे, तो उन्होंने कहा कि फ़ाइल नहीं है मेरे पास। और फाइल जज साहब ने पूछा किधर है, उन्होंने कहा फ़ाइल हाई कोर्ट गई हुई है। जज साहब ने पूछा किस केस में, उनको वो भी नहीं पता था। जज साहब ने कहा किसके लिए, उन्होंने कोई नाम ले दिया आसिफ के लिए। जज साहब पूछे कौन सी एफआईआर के लिए, नंबर भी नहीं पता था। इसका मतलब है कि अभी इनको ऑर्डर है पंजाब पुलिस को कि फ़ाइल ही ना पेश करो ताकि बेल हियरिंग हो ही ना सके, क्योंकि ये इस एफआईआर में ये जो नंबर है इसके ऊपर सबको मेरे ख्याल में बेल हो चुकी है। तो इसलिए अगर शेरशाह खान का केस सामने आता है उनको बेल देनी पड़ेगी। तो उन्होंने अब फाइल नहीं पेश की। अब जज साहब ने कल की तारीख दी है और कल अब आके देखेंगे। हमारी फैमिली और वकला मौजूद होंगे। हम जो बहनें हैं, क्योंकि मंगल का दिन है, इमरान खान की मुलाकात का दिन होता है, तो हम बहनें तो अडयाला जा रहे हैं, क्योंकि हमारी मुलाकात हम हर मंगल को उम्मीद रखते हैं कि हमारी मुलाकात हो जाए। एक जो हम बहनों को जाने दिया था वो हम भी काफ़ी हैरान हुए थे, बाकी लोग जो वहाँ खड़े थे वो भी बहुत हैरान हुए थे कि केस हियरिंग पे मंगल के दिन इमरान खान का तोशाखाना 2 लगा हुआ था अडयाला में, और उसके अंदर हमें एकदम कहा गया कि आपको इजाज़त मिल गई है और आप अंदर जा सकते हैं। तो कई घंटे इमरान खान के साथ गुजारे थे। तो उसके बाद जो तोशाखाना की जो तारीखें थी वो बारी बारी अब फिर दोबारा कैंसिल हो रही हैं। इसका मतलब है कि वो नहीं चाहते कि इमरान खान के साथ उनकी फैमिली की मुलाकात हो, क्योंकि हमारे लॉयर्स ने कहा हुआ है कि जब तक फैमिली मौजूद नहीं होगी तो ये ओपन ट्रायल नहीं होता तोशाखाना का। इसलिए उन्होंने इस चीज़ के ऊपर जोर दिया हुआ है कि फैमिली की मौजूदगी में केस चलेगा। तो अब आज की तारीख पड़ी थी तोशाखाना की, उन्होंने वो भी आगे कर दी। कई लोगों ने पूछा, मैं अभी बात कर लूँ, कई लोगों ने पूछा कि इमरान खान की सेहत के ऊपर सोशल मीडिया पे बहुत क्या साराइयाँ हो रही हैं, बड़ी स्पेकुलेशन हो रही हैं, और गवर्नमेंट का जो सुपरिटेंडेंट है उसने बड़ा लंबा हमारी पिटिशन डली थी कि इमरान खान को आए डॉक्टर देख लें और इमरान खान का मुकम्मल चेकअप तो करवा लें। हमारे जो उनके ज़ाती डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर आसिम यूसुफ, उनकी मौजूदगी में। तो वो जो जेल इंतज़ामिया उसने एक लंबा सा चिट्ठा लिख दिया। ये इतने झूठे हैं कि हम कैसे इनके ऊपर यकीन कर सकते हैं। ये नहीं है कि इमरान खान की सेहत ठीक नहीं है, माशाल्लाह बहुत अच्छी सेहत में थे, बड़ी अच्छी वो क्या कहते हैं स्पिरिट्स में थे, फिज़िकली वो बहुत अच्छे लग रहे थे। उनसे मेरी बहन, क्योंकि मेरी बहन डॉक्टर उज़मा, इन्होंने उनको आंख का पूछा तो उसके ऊपर भी उन्होंने कहा नहीं थोड़ा सा कुछ था। हम इंसिस्ट कर रहे थे, वो इसको ज़रा कैजुअली ले रहे थे। तो मेरी बहन ने कहा कि इसको हमने कैजुअली नहीं लेना, जो भी कुछ हो, पूरा पाकिस्तान उनके ऊपर उम्मीद रख के बैठे और उनकी खबर सुनना चाहता है। तो लोग हम सारे उनके लिए इतना सा भी कुछ हो तो हम नहीं चाहते कि डॉक्टर उनका मुआयना ना करे। और उन्होंने बाकी किसी चीज़ की बात भी नहीं की, अपनी सेहत बिल्कुल ठीक थी। उन्होंने ये कई दफ़ा कहा, ये जो इनका ख्याल है आइसोलेशन में और सॉलिटरी में रख के मुझे तोड़ सकते हैं, मैं अल्लाह के ऊपर यकीन रखता हूँ और मुझे जितना मर्ज़ी ये कर लें, मैं अपने मौक़िफ़ से नहीं हटूँगा। मैं पाकिस्तान के लिए खड़ा हूँ। और हमें फिर से मैं दोहराती हूँ, उन्होंने कहा जब शेरशाह का पता चला, उन्होंने कहा ये इसलिए कर रहे हैं ताकि उनका ख्याल है कि मेरे ऊपर दबाव पड़ेगा, उनको कह दो मेरी सारी फैमिली भी जेल चली जाए तो मैं अपने मौक़िफ़ से नहीं हटूँगा। अगर इनका ख्याल है कि इस तरह मेरे भांजों को जेलों में डालकर, वो अब 3 भांजे उनके जेल के अंदर हैं, मेरे ऊपर अरेस्ट वारंट हैं, मेरी बहन के ऊपर केस है,
اب آپ کو پتہ ہے کہ نورین نیازی کے جو بیٹے حسان نیازی 10 سال کی قید سنائی دی گئی ہے کس چیز کے لیے کہ انہوں نے پتلون اٹھائی تھی. 10 سال کی قید 10 سال کی قید ان چیزوں کے لیے ہوتی ہے. یہ ہمارے پاکستان ہمارا ملک ہے. ہم سارے اگر مضبوط کھڑے ہیں اس کے لیے, لوگ ہم قربانیاں نہیں دے رہے. ہر پاکستانی کا فرض بنتا ہے کہ اپنے حق کے لیے اپنے ملک کے لیے کھڑا ہو, اور عمران خان ہمارے لیے وہ ایک مثال ہے کہ اپنے ملک کے لیے کیسے کھڑے ہونا ہے. اس لیے ہم ان سے پیچھے اور یہ ظلم کے خلاف کھڑے ہیں. عمران خان کس چیز کے لیے کھڑے ہیں؟ ظلم کے خلاف. اور ہمارا سب کا فرض بنتا ہے کہ جیسے وہ کھڑے ہیں ہم سارے ان کے ساتھ مل کے کھڑے ہوں, کہ ہمیں شکر کرنا چاہیے عمران خان جیسا انسان پاکستان کے پاس ہے, اور پاکستان کے پاس ایسا لیڈر ہے. تو ہم سارے ساتھ مل کے کھڑے ہوں گے. اگر یہ ملاقات نہیں منگل کو کرنے دیں گے, ہم پھر بھی جیل کے باہر بیٹھیں گے. اور اگر یہ ہمیں اریسٹ کرنا چاہتے ہیں اریسٹ کر لیں, ہم تو سارا وقت تیار ہوتے ہیں کہ ہمیں اگر انہوں نے اریسٹ کرنا ہے کر لیں. لیکن شیرشاہ خان کی کل ہے بیل, شاہریز خان کی بیل ہیئرنگ بدھ کو ہے, اور اللہ مالک ہے, اور اللہ کے اوپر ہم اپنا سارا کچھ چھوڑا ہوا ہے. یہ بیچارے تو آپ کو پتہ ہے کہ نہ وہ پروسیکیوشن کے ہاتھ میں ہے, نہ بیچارے جج صاحب کے ہاتھ میں ہے, اور یہ اللہ کے ساتھ ہے. اللہ کے پاس سارے فیصلے پاکستان کے, اور آپ سارے اللہ سے دعا کریں پاکستان کے لیے. اور میں ایک بات کرنا چاہتی ہوں, میری بہن بات کرنا چاہتی ہے. میں ایک بات کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جتنے ملٹری پرزنرز ہیں جن کو انہوں نے ملٹری کے تحت سزائیں دی ہیں, آپ حیران ہوں گے کہ پاکستان ہے اور ملٹری کا کام یہ نہیں تھا کہ سڑک سے اٹھا کے لوگوں کو جن پہ کوئی ثبوت بھی نہیں ہے ایسی سزائیں دے. اور سب سے بڑی چیز یہ کہ ان سزاؤں پہ نہ بیل کی اپیل ہے اور نہ ویسے اپیل کر سکتے ہیں, یہ بھی پابندی ہے. اب آپ سوچیں کہ یہ مارشل لا نہیں ہے, لیکن جو سارے معاملات ہیں وہ لگتا ہے کہ مارشل لا ہے. کوئی ثبوت نہیں ہے کسی کے اوپر, وہاں پہ صرف وہاں کھڑے ہونا, ادھر جانا, ادھر سے پکڑے گئے لوگوں کو انہوں نے 10-10 سال سزا دی ہے. اور ہم اس کے خلاف میں تو سوچ رہی ہوں ایک مہم چلائیں گے کہ یہ کیسے ہے کہ آپ کو اپیل کی بھی اجازت نہیں ہے اور بیل کی بھی اجازت نہیں, اپنے ملک میں رہ رہے ہیں, یہ کوئی انڈیا میں نہیں. اور مجھے یقین ہے کہ کلبھوشن جو ان کا جس کو انہوں نے ریسٹ ہاؤس میں عزت سے رکھا ہوا ہے, نہ اس کا نام لیتے ہیں نہ اس کی بات کرتے ہیں. اس نے ان کو بتایا تھا کہ میں نے ہزاروں لوگ مار چکا ہوں, پاکستان میں ہزاروں قتل کیے ہیں, اس کی کوئی نام نہیں لیتا, نہ اس کو دہشت گرد کہتا ہے. اس کو انہوں نے رکھا ہوا ہے, اس کے پاس سب عزت ہے, اس کی فیملی کو عزت دی جا رہی ہے. لیکن یہ جو پاکستانی تھے, نوجوان بچے تھے جو اپنے ملک میں عمران خان کی حمایت میں نکلے تھے, ان کو انہوں نے پکڑ کے جو سزائیں دی ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ بیل کی اپیل بھی دیں گے. اور آپ جا ہی نہیں سکتے کہیں جا کے بات, ان کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے, نہ بتا رہے ہیں کہ نکلنا کیسے اور جانا کیسے ہے. کبھی آپ نے یہ سنا ہوگا اس سے برا نظام شاید ہی کبھی پاکستان میں آیا جو اب ہے, یہ دنیا میں نہیں ہے. اور لوگ پھر یہ کہتے ہیں ہماری دنیا میں عزت بنے, ان کی کسی کی عزت نہیں بنے گی. انہوں نے جو ظلم کر رہے ہیں اپنے لوگوں پہ, یہ جہاں بھی جائیں گے آپ دیکھنا کہ سوائے ذلت ان کا کچھ نہیں ہے. اور اب جو سیلاب آیا ہے یہ انہی کے لیے عذاب آیا ہے جو انہوں نے ملک میں ظلم شروع کیا ہوا ہے. آپ دیکھیے گا, آپ اس چیز کو میڈیا کو چاہیے میڈیا میں لائے کہ کون سی ایسی سزائیں ہیں کہ نہ آپ بیل کی اپیل کر سکتے ہیں, نہ آپ کہیں اپنا کیس لے کے جا سکتے ہیں. یہ تو میرا نہیں خیال کہ یہ کون سے لوگ تھے, یہ پاکستانی بچے بھی ہیں, بوڑھے بھی ہیں, اس میں بے قصور کئی لوگ تو صرف کھڑے تھے ادھر جن کو یہ پکڑ کے لے گئے ہیں. تو اس کے اوپر آپ لوگ میڈیا کا کام ہے اس پہ اٹھائیں کہ آپ کا مقصد ہونا چاہیے لوگوں کے لیے آپ بولیں, بجائے کہ ایک ہی موقف حکومت کا لے کے چلیں. آپ کو بھی چاہیے اپنے چینل چلانے کے لیے آپ صحیح بات کریں. میں اس میں ایک اضافہ کرنا چاہوں گا. دیکھیں ملٹری کورٹس کے حوالے سے ایک میں اضافہ کرنا چاہوں گا. سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے اگرچہ ملٹری ٹرائلز کو صحیح قرار دیا, جو کہ میں سمجھتا ہوں ایک انتہائی سیاہ فیصلہ ہے, لیکن اس سیاہ فیصلے میں بھی کانسٹیٹیوشن بینچ نے حکومت کو پابند کیا تھا کہ 45 دن میں ہائی کورٹ میں اپیل دی جائے گی. جو نورین آپا فرما رہی ہیں کہ کوئی اپیل نہیں ہے, ہم نے سپریم کورٹ کو یہ بتایا کہ کلبھوشن یادو کو اپیل دی گئی ہے, اس کے لیے خاص قانون بنایا گیا ہے جس کے تحت وہ اپیل دائر کر سکتا ہے. لیکن ہمارے بچوں کے لیے, ہمارے بھائیوں کے لیے کوئی اپیل کا حق نہیں ہے. سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے حکومت کو
हुक्म दिया कि 45 दिन में अपील का हक दो और हाई कोर्ट में अपील जाएगी। आज उस फैसले को 3 माह से ज्यादा का अरसा हो गया है, हुकूमत ट्रस्ट से मस नहीं हो रही। तो ये आपको बताना है कौम को कि इस वक्त क्या लाकानूनियत है इस मुल्क में। और पाकिस्तान आज दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ सिविलियंस की ट्रायल फौजी अदालतों में होती है। ये भारत में नहीं होता, ये ईरान में नहीं होता, ये कहीं भी नहीं होता, ये अफ्रीका में नहीं होता। युगांडा में ईदी अमीन ने कानून बनाया था, उसको भी युगांडा के सुप्रीम कोर्ट ने 1 फरवरी 2025 को कलअदम करार दिया। तो हम अब दुनिया का वाहिद मुल्क हैं जहाँ सिविलियंस की ट्रायल फौजी अदालतों में होती है। तो ये शर्म की बात है हमारे लिए। बिल्कुल नौरीन आपा ने ठीक कहा, आपकी कोई इज्जत नहीं करेगा। आपको दुनिया अब एक ऐसे मुल्क के तौर पे जानती है जहाँ कोई बुनियादी हुकूक नहीं है, जहाँ कोई इंसाफ नहीं है। मैं एक और भी आज ऐलान करना चाहूँगा, हमारी बहन मोहतरमा सलमा एजाज इधर मेरे साथ खड़ी हैं। ये सेनेटर एजाज चौधरी की अहलियाँ हैं। सेनेटर एजाज चौधरी को जैसा कि आपको मालूम है नाहक नाअहल किया गया है, उनको नाहक 10 साल की सज़ा दी गई है। हम इस सज़ा को मुस्तरद करते हैं। हम नहीं मानते कि उनकी नशस्त सेनेट में खाली हुई है। लिहाजा मोहतरमा सलमा एजाज इन्होंने अपने कागजात नामजदगी दाखिल किए थे सेनेट के इलेक्शन के लिए, लेकिन इमरान खान साहब के हुक्म पर बिला तरद्दुद इन्होंने ऐलान किया है कि ये इलेक्शन से दस्तबरदार होती हैं। हम बिल्कुल इस ढकोसले का हिस्सा नहीं बनेंगे। हमारी नज़र में आज भी सेनेटर एजाज चौधरी ही सेनेटर हैं, उनकी नशस्त खाली नहीं हुई। हम क्यों इस झूठे फैसले को माने और इलेक्शन लड़ें? मोहतरमा आप कुछ कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। मैं पार्टी की तरफ से बिल्कुल ऐलान हुआ था कि आप एजाज चौधरी साहब की जो सज़ा है, सज़ा पे सीट खाली हुई है, हम उस सज़ा को नहीं मानते और उनके ऊपर नाजायज़ 30 साल की सज़ा हुई है और उनको सेनेट ने नाअहल करार दिया और इसके ऊपर पार्टी का मुत्तफ़क़ा फैसला था कि वो इलेक्शन लड़ें। तो मैंने इस पे कागज़ जमा करा दिए और लेकिन अब खान साहब का मैसेज है कि 9 मई के मुकदमात को हम नहीं मानते और ये नाजायज़ मुकदमात हैं, तो हम इस पे इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। इसलिए मैं अपने कागजात